बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपकी स्क्रीन पर ये जो मनाजिर आ रहे हैं, आप इसको कह सकते हैं कि इस वक्त यूरोप के अंदर जो आग लगी है, ये दोज़ख नुमा मनाजिर आपके सामने पेश हो रहे हैं। यानी इतनी खतरनाक, अल्लाह से पनाह मांगनी चाहिए कि कभी किसी ने सोचा था कि यूरोप में, इटली में 48 डिग्री टेम्परेचर पड़ेगा और हर जगह पर आग ही आग नजर आएगी, लोग मरना शुरू होंगे, हर जगह पर अमवात का जिक्र होगा। और सबसे बढ़कर और सबसे तकलीफ दह जो बात है, जिसका आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते, और ये बात है कि आप एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी जगह से तीसरी जगह, जहां यूरोप में देखेंगे आपको आग ही आग नजर आएगी। यानी 48 डिग्री टेम्परेचर अगर यूरोप में पड़ रहा है और उसके बाद जंगलात जलना शुरू हो गए, गाड़ियों में आग लग रही है, अस्पतालों में इमरजेंसी की सूरत हाल है, हर कोई इस वक्त अपसेट है यूरोप के अंदर। और वहां पर टूरिस्ट जो आए हैं वो मुल्क छोड़ छोड़ कर जा रहे हैं, टिकट्स बुक करवा रहे हैं, हंगामी फ्लाइट्स ले रहे हैं, क्योंकि यूरोप की गर्मी उनसे बर्दाश्त नहीं हो रही। और आप जरा अंदाजा कर लें कि पाकिस्तान में, इंडिया में अगर 48 डिग्री टेम्परेचर पड़ता है तो लोगों की चीखें निकल जाती हैं। लेकिन अगर यूरोप में पड़ता है, कि जिन्होंने कभी जिंदगी में सुना ही नहीं होगा कि वहां पर कोई एसी भी चलाता है गाड़ी के अंदर या कोई ऐसी सूरत हाल, और वहां पर उनको एसी चलाना पड़े, यानी जिन लोगों ने 12, 14, 15 टेम्परेचर या 20 टेम्परेचर से ऊपर ना देखा हो, तो उनके लिए 48 डिग्री का टेम्परेचर हो जाना किसी मौत से कम है। और इस सूरत हाल के अंदर सड़कों पर लोग गिर रहे हैं, अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज है, लोग अपनी जिंदगी जाने गंवा रहे हैं और उनको समझ नहीं आ पा रही। उसके बाद जरा देखिए, ये तो मामला यहां तक था, उसके बाद जरा ये देखिए ओले पड़ रहे हैं। यानी एक तरफ एक्सट्रीम लेवल की वहां पर गर्मी, जंगलात जल रहे हैं, ये जला रहे हैं, कौन कर रहा है ये किसी को नहीं पता। फिर उसके बाद गाड़ियों को आग लग रही है, हर जगह पर आग लग रही है। और उसके बाद बारिश, जो वहां पर इस वक्त ओले पड़ रहे हैं, वो ओले इतने ज्यादा खतरनाक है। जिस तरह पाकिस्तान में किलो किलो, 1.5 किलो के ओले गिरे थे, एग्जैक्टली इसी तरह यहां पर ओले पड़े हैं। आप बताइए कि आपने कब आखिरी दफा दुनिया में देखा था कि एक तरफ इतनी ज्यादा एक्सट्रीम, इतनी ज्यादा हीट वेव होगी कि जंगलात जलकर राख हो जाएंगे, और आधे घंटे के बाद आपने कभी जिंदगी में कैसे देखा था कि वहां पर 1.5 किलो के ओले पड़े हैं। यानी आपने कभी जिंदगी में देखा था, कभी ये नेचुरल तरीके से ऐसा हो सकता है? सवाल ही पैदा नहीं होता कि नेचुरल तरीके से ऐसी सूरत हाल पैदा हो। और यही वजह है कि अननेचुरल तरीके से जब ये हो रहा है, तो वहां पर तशबीह दी जा रही है कि कोई बहुत बड़ा अजाब है। पूरी दुनिया के अंदर मौसम की छेड़खानियों के बाद जो तमाशा यहाँ पर आया है, उससे शायद अब पूरी दुनिया बच नहीं पाएगी। अब देखिए, इन्होंने बड़ी मेहनत से ये सारे का सारा तमाशा क्रिएट करने के लिए दुनिया में काम किया। आगे जरा चलिए, अब अगर यूरोप में ये सूरत हाल है, तो एशिया में अब आप एक्सपेक्ट कीजिए कि अगले साल या आने वाले सालों में 60 से 65 डिग्री टेम्परेचर, खुदा ना खास्ता, अल्लाह कभी भी ना करे, वो पड़ने का खदशा है। और याद रखिएगा, जब 52 से 54, 55 डिग्री टेम्परेचर तक पड़ना शुरू होता है, तो फिर ये इंसान की बर्दाश्त से बाहर हो जाता है और वहां पर मरने का सीन हो जाता है। यानी इंसानों और जानवरों के जिंदा रहने के लिए टेम्परेचर जो है वो बहुत इससे कम होना चाहिए। लेकिन खुदा ना खासा अगर 54, 55 या बढ़ते बढ़ते 58, 60 या 65 तक कभी जिंदगी में पहुंच जाए, लोग कहते थे यूरोप में भी कभी नहीं जाएगा, यहाँ तो 18, 20 है, वहां इतना टेम्परेचर बढ़ रहा है जितना पाकिस्तान के अंदर नहीं है या इंडिया में नहीं है। लेकिन आप देखिए कि हालिया एशिया के अंदर ज्यादा टेम्परेचर हुआ। चाइना में 53 डिग्री टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया, ईरान के अंदर भी 52 डिग्री टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया। इसके बाद आपकी स्किन जलना शुरू हो जाती है, आपके टिश्यूज फटना शुरू हो जाते हैं बॉडी के अंदर। यानी आप वो एक्सट्रीम लेवल की जो हीट है वो बर्दाश्त नहीं कर पाते, और उसके बाद आपकी जिंदगी का खात्मा होना शुरू हो जाता है। अब आप जरा बता दें कि हमारी क्या रिसर्च होगी, कैसे पता चलेगा इसको कैसे टैकल करना है। यानी ये वेदर आपका इतना खतरनाक हद तक खराब हो चुका है, इतनी खतरनाक सूरत हाल पैदा हो गई है जिसको आप बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। और देखिए, लोगों को आदत नहीं है, ये तो जनरेशन टू जनरेशन वहां पर इतनी सख्त सर्दी पड़ती है कि यूरोप की बर्फबारी और ये तमाम चीजें। दूसरी सबसे बड़ी बात है कि आप ये देखिए कि ये इससे ज्यादा खतरनाक सूरत हाल है पाकिस्तान के लिए। दुआ कीजिए कि अल्लाह पाक पाकिस्तान को बचा ले, क्योंकि हमारे यहाँ पर जो सूरत हाल है वो इससे ज्यादा खतरनाक है। वो क्यों खतरनाक है? उसकी सबसे बड़ी वजह यह है
کہ حالات یہاں پر بتا رہے ہیں کہ یہ اصل میں گلیشیئرز ہمارے یہاں پر پگھل رہے ہیں اور ہمارے یہاں پر سیلاب سر پر کھڑا ہے، اور اس کے بعد ہمارا پورے کا پورا ملک اس کی زد میں آ سکتا ہے۔ دیکھیں یورپ میں ہمیشہ سے ہوتا ہی ہوتا کہ کبھی کوئی سنی ڈے آ جاتا تھا، دھوپ نکل آتی تھی، تو وہ لوگ شکر ادا کرتے تھے، وہ بیچز پر چلے جاتے تھے، بکنیز پہننا شروع کر دی تھی وہاں کی خواتین، اور لوگ انجوائے کرتے تھے۔ اور وہاں پر تو رواج یہ ہے کہ ٹین سکن کرنے کا، وہاں پر سورج بہت کم نکلتا رہا ہے، تو وہاں پر تو ان کے لیے ایک جشن کا سما ہوتا تھا کہ جب بھی سورج نکلے۔ سمر ویکیشن کیوں ہوتی تھی؟ آپ دیکھیں یورپ کے اندر ہمیشہ سے یہ ہوتا ہے کہ یہ جو جون جولائی کا مہینے ہوتے ہیں، اس میں سمر ویکیشن کے لیے لوگ امریکہ سے، کینیڈا سے، انڈیا، پاکستان، سری لنکا، چائنا، دنیا بھر سے لوگ وہاں پر جاتے تھے کہ یار وہاں پر موسم اچھا ہوگا، بڑا زبردست ہوگا۔ لیکن اپنے ملک میں اگر کسی کے 40-42 ڈگری ہو، اور کیا وہ چھوڑ کر 48 ڈگری ٹیمپریچر یا 50 ڈگری کے قریب جائے گا یورپ کے اندر؟ وہاں پر آگ لگی ہوئی ہے سڑکوں پر، آپ ذرا نظارہ دیکھیے، اللہ معاف کرے، ایسا لگ رہا ہے کہ دوزخ کے سے مناظر آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ اس کو کہا جا رہا ہے وہاں پر یورپ کے اندر کہ جہنم کا نظارہ ہے۔ اللہ معاف کرے، جہنم یا یہ جنت کبھی کسی آنکھ نے دیکھی نہیں ہے، لیکن انسان چونکہ جتنا پڑا ہے اس سے آپ امیجنیشن کر سکتے ہیں کہ بھئی کس لیول پر جا کر ہم امیجن کریں، ہمیں پتہ چلے آگ ہے، پانی ہے، اچھا ہے۔ اب اس ساری صورتحال میں دیکھیے تو آپ کو یہ ساری چیزیں اتفاقاً ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ دیکھیے اگر تو کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ ساری اتفاقاً ہے تو شاید اس کو ہسٹری کا پتہ ہی نہیں ہے۔ پچھلے کچھ عرصے کے اندر جو حالات ہو رہے ہیں، ہم نے کوئی اس بات کو جاننے کی کوشش کی ہے کہ اس کے پیچھے عوامل کیا ہیں؟ بس ایک ہی بات کہی جا رہی ہے کہ جی کاربن امیشن ہے، فلانا ہے، اور اس کے بعد دنیا کا موسم گرم ہو رہا ہے۔ تو آپ بتائیے کہ اس میں قصور کس کا ہے؟ یہ کیسے ہو رہا ہے؟ آپ دیکھیں آپ کے جنگلات جلائے جا رہے ہیں پوری طرح، پوری دنیا کے اندر ایمیزون کے جنگلات جلا دیے، برازیل جلا دیے، پاکستان کے اندر جنگلات جلا دیے، ایون کہ انڈیا کے اندر آگ لگی ہوئی ہے، اس کے علاوہ یورپ میں آگ لگی ہے، اس کے علاوہ کینیڈا میں، یو ایس میں، دنیا بھر کے جنگلات جلائے جا رہے ہیں۔ اور آپ جانتے ہیں اس سے کیا نقصان ہے؟ اس سے فوڈ سیکیورٹی کا مسئلہ پیدا ہو گیا ہے۔ اگر کسی کو نظر نہیں آ رہا تو آپ دیکھ لیں، انڈیا نے نون باسمتی جو رائس ہیں ان کی ایکسپورٹ بند کر دی ہے، پابندی اس پر لگا دی ہے کہ بھائی ہم نہیں دیں گے، اور دنیا کے اندر قحط پڑا ہوا ہے۔ تو آپ بتا دیں کہ اگلی صورتحال پھر کیا ہو سکتی ہے؟ کیا ہم اس چیز کو ٹیکل کر سکتے ہیں؟ ہماری فوڈ سیکیورٹی کا مسئلہ آلریڈی ہے، اب ہر ملک کے اندر فوڈ سیکیورٹی کا مسئلہ جب پڑ رہا ہے تو اس کے پاس جو خوراک کا ذخیرہ ہے وہ صرف اپنے ملک کے لیے قابل قبول ہوگا۔ پاکستان کو اس وقت ڈکلیئر کر دینی چاہیے فوڈ ایمرجنسی، لیکن ہمارے یہاں پر چونکہ مافیا، یہاں پر تو کفن مہنگے کرنے والے لوگ ہیں، یہاں پر تو لوگوں کو مار کر پیسہ بنانے والے لوگ ہیں، ڈالر مہنگا ہو جاتا ہے، چینی چور ہے، دوائیاں چور ہے، دوائی کا بحران پیدا کر کے پیسہ کمانے والے لوگ ہیں، ان کو کیا پرواہ ہے؟ ادھر سرکار نے کہا ہے کہ جی ہم نے کوئی چیز ایکسپورٹ نہیں کرنی کیونکہ ہمارے پاس موسم خراب ہے۔ بتائیے بھارت میں زیادہ خراب تھا یا پاکستان میں خراب تھا؟ پاکستان میں خراب تھا۔ ہمارے یہاں پر اتنی بارشیں ہوئی ہیں اور فصلوں کا بیڑا گرک ہو گیا، لیکن کیا ہمارے یہاں پر کوئی ایمرجنسی ڈکلیئر ہوئی ہے؟ کیونکہ ہمیں پتا ہے انڈیا کے اندر دیکھیے انہوں نے ادھر ہی رہنا ہے، ان کی نیشنلٹی ایک ہوتی ہے، وہ ڈوئل نیشنلٹی کے قائل ہی نہیں ہے، تو انہوں نے تو رہنا ہے ادھر ہی، یہ تو آپ سب کو پتا ہے۔ لیکن انہوں نے کیا کرنا ہے؟ انہوں نے یہ کام نہیں کرنا۔ انہوں نے ہمارے یہاں کے جو لوگ ہیں انہوں نے سب نے باہر پہلے ہی اپنی سیٹنگ کی ہوئی ہے، وہ تو باہر جانے کو آلریڈی تیار ہے، تو ان کو اس چیز سے کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ ایک فلانا ملک میں کیا ہو رہا ہے، فلانے میں کیا ہو رہا ہے، ہمارے ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ وہ دیکھ رہے ہیں کہ بھئی ہم جہاں پر سیٹل ہو سکتے ہیں۔ یہ حالات بتا رہے ہیں کہ اگلے کچھ عرصے کے اندر پوری دنیا تباہی کی لپیٹ میں آ رہی ہے، اور ایسی تباہی آ رہی ہے، ایسی تباہی آ رہی ہے جس کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اور خیال رکھیے گا کہ ہم جس دوراہے پر ہیں، ایشیا میں زیادہ ٹیمپریچر رائز کرے گا ایز کمپیئر ٹو یورپ۔ یورپ کے اندر فضا تھی، کلین تھی، چیزیں ٹھیک تھی، اب وہاں پر آج بھی ایئر کوالٹی انڈیکس بہت بہتر ہے۔ پاکستان اور خاص طور پر لاہور کی جو صورتحال ہے، یہ تو اس میں رہنے کے قابل ہی نہیں رہے اب شہر، کیونکہ یہاں پر آپ کو پھیپھڑوں کا مسئلہ ہو رہا ہے، آپ کو کینسر ہو رہا ہے، لنگز کا مسئلہ ہو رہا ہے، آپ کی بریدنگ کا مسئلہ ہے، سانس آپ سے نہیں لیا جا رہا، آپ کو نزلہ، زکام، یہ تمام کی تمام چیزیں ہیں۔ اور بتائیے اس پر کیا کام ہو رہا ہے؟ کام یہ ہو رہا ہے کہ عوام کی جیبوں سے پیسہ نکالو، ٹیکس نکالو، اور اس کے بعد ہم پوری دنیا کے اندر تماشا بنے ہوئے۔ یہ بات آپ ذہن میں رکھ لیجئے گا کہ یورپ کے اندر حالات جو بدلنے جا رہے ہیں، اس کا اثر پوری دنیا پر آ رہا ہے، اور اس دفعہ جو لپیٹ میں پوری دنیا آنے والی ہے
देखिए, अब हम उस दौर की तरफ जा रहे हैं कि अगले कुछ अरसे के अंदर इंसान ये कहेगा कि शायद इस दुनिया में अब रहने का दिल नहीं है उसका, क्योंकि हर जगह बर्बादी है। लेकिन आप सिर्फ 1 मिनट के लिए सोचिए, खुदा ना खास्ता हमारे मुल्क में इतनी गर्मी पड़े, यानी उस लेवल की 60, 65 या 55 के करीब, तो हमारा क्या असर होगा। हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, बिल देने के पैसे नहीं है, और हमारा मुल्क चलेगा कैसे? ये एक तकलीफ दे बात है। हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें।